सुन रहे हैं सिनेक पॉडकास्ट सीरीज आमनामा। आदाब, मेरा नाम परवेज आलम है। आमनामे के नवे प्रोग्राम में आपका इस्तकबाल है, स्वागत है। ज़रा याद कीजिए, अपने पहले प्रोग्राम में हमने आपको एडवांस वार्निंग दे दी थी कि इस सीरीज़ में आपको आमों पर इस कदर जानकारी मिलेगी कि आप आमों पर पीएचडी थीसिस लिख सकते हैं। आज के प्रोग्राम में मेहर आलम खां साहब देसी आमों पर, जिन्हें तुख्मी या बीजू आम भी कहा जाता है, बहुत ही दिलचस्प मालूमात लेकर हाजिर होने वाले हैं। अचला शर्मा आम पर धर्मवीर भारती की एक और कविता सुनाएंगी। रमा सुंदर रंगनाथन आमों के तोरण द्वार पर 2 गीत पेश करने वाली हैं। आपकी फीडबैक भी आज के प्रोग्राम में शामिल है। लेकिन पहले वो बहस जिसका आपको इंतज़ार होगा कि मुस्लिम एजुकेशनिस्ट और अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के फाउंडर बानी सर सैयद अहमद खान ने आम खाने को क्यों बिदअत करार दिया था। मतलब वो काम जो मुसलमानों को नहीं करना चाहिए। उनके जहन में झांकने के लिए 19वीं सदी के उस हिस्से को समझना बहुत ज़रूरी है जो 1857 तक आके ख़त्म हो जाता है, और उसके बाद एक नई सोच व फिक्र के सर सैयद हमारे सामने आते हैं। एक सर सैयद वो हैं जो रोशन ख्याल हैं, मॉडर्न हैं, और एक सर सैयद वो भी हैं जो क़दामत परस्त हैं, कंजर्वेटिव हैं। जामिया मिल्लिया इस्लामिया में इस्लामिक स्टडीज़ के प्रोफेसर एमरेटस और मौलाना आज़ाद यूनिवर्सिटी के प्रेसिडेंट अख्तरुल वासी। सर सैयद के बारे में ये ख्याल बिल्कुल सही है कि वो रोशन ख्याल, तरक्की पसंद थे, और हमारे मजहबी फ़िक्र में भी उन्होंने अक़लियत पसंदी के उनसुर को दाखिल किया। लेकिन ये सब 1857 के बाद हुआ है कि जब उन्हें अपने ख़यालात नाक़िस मालूम हुए तो उन्होंने उनसे रुजू किया और नए ख़यालात को अपनाने में कोई कसर नहीं छोड़ी। हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि पत्थर और मुर्दे ही अपनी राय नहीं बदलते हैं, जो ज़िंदा इंसान होते हैं वो अपनी राय बदलते रहते हैं। सर सैयद का जो पहले का मसला है 1857 से पहले का, हम वो सब जानते हैं कि वो जिन लोगों के बीच में रहे, जिन लोगों से इस्तिफ़ादा किया, जिन लोगों की तरबियत में रहे, उनके असरात उन्होंने पूरी तरह कबूल किए। और सर सैयद के बारे में एक बात मैं और यहाँ कहता चलूँ कि वो मैन ऑफ फ्यूचर तो हैं, लेकिन माजी से यानी पास जो है उससे अपने को अलग नहीं करते हैं। अगर वो ऐसा करते होते तो उन्होंने हमारे लिए तारीख़ फ़िरोज़ शाही, आईन अकबरी और आसार सनादी जैसी किताबें विरसे में नहीं छोड़ी होती। प्रोफेसर अख्तरुल वासी, सर सैयद ने विरसे में जो छोड़ा उसमें उनका वो मजमून भी शामिल है जो आम के खाने न खाने के हवाले से बहुत ही कंट्रोवर्शियल, मुतनाज़ा या विवादास्पद साबित हुआ। तो ज़रा समझते हैं कि ये हुआ क्यों कर। देखिए, हिस्टोरियंस बताते हैं कि तकरीबन 1850 तक हिंदुस्तानी मुसलमानों में एक स्टैग्नेशन दिखाई देने लगा था। उनका सुनहरी दौर कब का ठहर चुका था, वो दौर जब मुस्लिम फ़लसफ़ी, साइंसदां हैरत अंगेज़ कारनामे अंजाम दे रहे थे। यूरोप में उनके काम की बहुत कद्र थी, चारों तरफ चर्चा था। इधर 19वीं सदी के हिंदुस्तान में मुसलमान सिर्फ अपने माजी को याद करता हुआ नजर आता है। स्कॉलर्स बहस करते थे कि क्या मुसलमान अपने रास्ते से भटक गए हैं, ऐशो इशरत में डूब गए हैं। सिर्फ दिल्ली में ही 33 ऐसे मेले लगते थे जिनमें जश्न का माहौल होता था। पतंगें उड़ाई जाती थीं, कनकौवे लड़ाए जाते थे, बटेरें लड़ाई जाती थीं, तैराकी के मुकाबले होते थे, आमों के बागों में तरह तरह के आमों पर हाथ साफ किए जाते थे। तो ये तो था पस मंज़र। अपने एक रिसर्च पेपर में स्कॉलर सुहेब नियाजी सर सैयद अहमद खां के एक रिसाले या पैम्फलेट का जिक्र करते हैं जो उन्होंने 1950 में राह सुन्नत दर रद्द बिदत के नाम से लिखा था। बिदत या अरबी में बिदा कहते हैं, यानी वो इनोवेशन या ईजाद जिसका मुसलमानों की सुन्नह या मजहबी रिवायतों से कोई ताल्लुक़ ना हो। आज तक मुसलमानों में ये बहस जारी है कि क्या बिदत है और क्या बिदत नहीं। तो सर सैयद ने 1850 के अपने मज़मून में लिखा कि आम खाना भी एक बिदत है। मतलब ये कि आम खाना तरीक़े मोहम्मदिया की रिवायत का हिस्सा नहीं है। अब इसलिए ये बात मशहूर हो गई कि सर सैयद अहमद खां मुसलमानों के आम खाने के ख़िलाफ़ थे। तो आखिर हुआ क्या? इसलिए कि 1857 के बाद सर सैयद मुसलमानों को अपने वक्त की साइंस और अंग्रेज़ी के नज़दीक लाते हैं। मुरादाबाद और गाज़ीपुर में नए स्कूल कायम करते हैं। ब्रिटेन की द रॉयल सोसाइटी के फेलो बनते हैं।
सन 1864 में साइंटिफिक सोसाइटी नाम से एक ऑर्गेनाइजेशन कायम करते हैं, जिसका एक मकसद ये भी था कि अंग्रेज़ी और दूसरी यूरोपियन ज़बानों की तालीमी और टेक्निकल लिटरेचर का हिंदुस्तान की मुख्तलिफ ज़बानों में किस तरह आसान तर्जुमा किया जाए ताकि हिंदुस्तानी बाकी दुनिया के काम से भी वाकिफ़ हो सकें। और फिर 1875 में मोहम्मदन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज की अलीगढ़ में बुनियाद रखते हैं, जो कि आगे चलकर सन 1920 में अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी कहलाता है। शाहजहानाबाद द लिविंग सिटी ऑफ ओल्ड दिल्ली की ऑथर राना सफवी बताती हैं कि 1857 के वाक़यात ने सर सैयद के दिलो दिमाग पर बहुत ही गहरा असर छोड़ा था। क्यों? घर लूटे गए, लोग मारे गए, फांसियों पे चढ़ाए गए। जहां आज गुरुद्वारा सीसगंज का लंगर खाना है, वहां पे कोतवाली चबूतरा हुआ करता था। उस कोतवाली चबूतरे के ऊपर गैलोज लगाए गए थे और वहां के ऊपर फांसी दिया गया था। कहते हैं कि हज़ारों लाइन में लगे हुए थे। एक को फांसी दी जाती थी, दूसरा देखता था और फिर खुद जाकर उसको फांसी मिलती थी। चीखों से पूरा शहर गूंज रहा था। सिर्फ यही नहीं, भरे घर लुट गए। ये वाक़यात दास्तान गदर में ज़हीर दहलवी, जो वहाँ उस वक़्त मौजूद थे, जो शहर छोड़ के भागते हैं 17 सितंबर को, उन्होंने बयान किया है। सैयद अमीर रिजवी बहुत बड़े अपने ज़माने के खुशनवीस कैलीग्राफर थे। 16 सितंबर को उनका घर पहाड़ी इमली में था। शोर मचा, हंगामा हुआ। वो बाहर निकले तलवार लेके अपने आप को डिफेंड करने के लिए, और उनको पॉइंट ब्लैंक रेंज पे मार दिया गया। उसी घर में वो दफन किए गए हैं। मेरी किताब है शाहजहानाबाद द लिविंग सिटी ऑफ दिल्ली, उसमें मैं उनकी कब्र तक गई और उसकी कब्र की तस्वीरें भी ली हैं। ऐसे ही कूचा चेलान, ये वो एरिया है जहाँ सर सैयद अहमद ख़ान और उनके नाना का भी घर था, उसी के आसपास। उस जगह वहीं पास में फैज़ नहर बहा करती थी, आज दरियागंज है वो एरिया। कहते हैं 1400 लोग उस दिन मारे गए थे, जिसमें से इमाम बख्श सहबाई एक थे। इमाम बख्श सहबाई वो थे जो सर सैयद के हर वक्त के साथ ही थे। उनके एक्सप्लोरेशंस में जब वो असार सनादीद लिख रहे थे, वो मारे गए और बहुत से लोग मारे गए। राना सफवी कहती हैं कि और बहुत से जो लोग मारे गए वो अपने वक्त के एक से एक बड़े दानिश्वर इंटेलेक्चुअल्स थे, जर्नलिस्ट थे, राइटर्स थे, शायर थे और आर्टिस्ट थे। अपनी आंखों के सामने ये 1400 लोगों का कत्लेआम सर सैयद के दिमाग पर नक्श बनकर रह गया। इसीलिए कहा जाता है कि 1857 के बाद सर सैयद के बहुत से ख्यालात बदल गए थे। दिलचस्प बात यह है कि 1883 में खुद सर सैयद ने अपने आम वाले मजमून को रिव्यू किया, दोबारा उस पर नज़र डाली और बहुत ही ईमानदारी से कबूल किया कि वो उस वक्त कुछ बातें वहाबिज्म के ज़ेर असर लिख गए थे। उन्होंने माना है कि बाद में इस मजमून के हवाले से मौलाना सदरुद्दीन आजुर्दा के साथ उनकी बहस छिड़ गई। कौन आजुर्दा? जी वही शायर, मजहबी स्कॉलर और अजीम शायर गालिब के बहुत ही प्यारे दोस्त। 1857 में अंग्रेज़ों के खिलाफ मूवमेंट चलाने पर आजुर्दा को हिरासत में ले लिया गया था। मुकदमा चला और उनकी सारी जायदाद जब्त कर ली गई थी। खैर, आपको पता ही है कि गालिब ठहरे आमों के शौकीन। ज़ाहिर है उनके दोस्त आजुर्दा साहब ने सर सैयद अहमद ख़ान से आमों के हवाले से बहुत ही ज़बरदस्त बहस की होगी। आजुर्दा का शेर सुनिए, वो और वादा वस्ल का कासिद नहीं, सच सच बता ये लफ्ज़ उन्हीं की ज़बां के हैं। एक और शेर सुनिए, आजुर्दा मर के कूचे जाना में रह गया, दी थी दुआ किसी ने के जन्नत में घर मिले। तो आम के हवाले से बाद में सर सैयद ने लिखा कि बिदत दो तरह की होती हैं, एक मजहबी और दूसरी कल्चरल या सिविलाइजेशनल, यानी कि जिसमें खाना पीना रहना सहना दुनियावी मामले आ जाते हैं। सर सैयद अहमद ख़ान का बड़प्पन देखिए कि उन्होंने एतराफ़ कर लिया, मान लिया कि उनसे गलती ये हुई कि उन्होंने कल्चरल और तहजीबी बातों को भी मजहबी मामलात में शामिल कर लिया था। मतलब ये कि आम खाना गुनाह नहीं है। सबसे दिलचस्प बात यह है कि गालिब और सर सैयद का ज़माना तकरीबन एक है। गालिब 1869 में इस जहान फ़ानी से रुखसत हुए और सर सैयद 1898 में। इन दोनों के आसपास अकबर इलाहाबादी का दौर आता है। जी वही मशहूर शायर। आप 1846 में पैदा हुए, सर सैयद उनके बुजुर्गों में थे, लेकिन ये अकबर साहब सर सैयद के बहुत बड़े क्रिटिक भी थे। अकबर साहब को पसंद नहीं था कि सर सैयद मुसलमानों को अंग्रेजी तालीम क्यों देना चाहते हैं, लेकिन दूसरी जानिब सर सैयद अहमद ख़ान को अकबर इलाहाबादी की बातों में और उर्दू शायरी में बहुत ही मज़ा आता था। इतना कि उन्होंने अकबर इलाहाबादी की अलीगढ़ में ही पोस्टिंग करवा दी थी ताकि उनके साथ और ज़्यादा वक्त गुजार सकें। अब ये किस्सा और मज़ेदार हो जाता है, इसलिए कि ये वही अकबर इलाहाबादी हैं जिन्होंने सिने इंक की इस पॉडकास्ट सीरीज़ का नाम रखा है आमनामा। जी आमनामा अकबर इलाहाबादी की मशहूर नज़्म का उन्वान है।
नामा न कोई यार का पैगाम भेजिए, इस फसल में जो भेजिए बस आम भेजिए, ऐसा ज़रूर हो कि उन्हें रख के खा सकूं, पुख्ता अगरचे 20 तो 10 खाम भेजिए। मालूम ही है आपको बंदे का एड्रेस, सीधे इलाहाबाद मेरे नाम भेजिए। ऐसा न हो कि आप ये लिखें जवाब में, तामील होगी पहले मगर दाम भेजिए। तो यह है अकबर इलाहाबादी की नज़्म आमनामा। आप ये पॉडकास्ट लंदन के मशहूर डिजिटल हब सिने इंक के माध्यम से सुन रहे हैं। हम फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर, यूट्यूब के अलावा और दूसरे कई प्लेटफॉर्म्स पर भी मौजूद हैं। मुमकिन हो तो वेबसाइट पर भी तशरीफ लाइए, cineinc.com। दोस्तों, अब आपको अंदाज़ा हो गया होगा कि इंडियन सब कॉन्टिनेंट या बर्रे सगीर के मुसलमानों का आमों से किस कदर पेचीदा रिश्ता है। और जाहिर है हिंदुओं के लिए तो 4000 साल से आम न सिर्फ ये कि रोज़ के खान पान का हिस्सा हैं, बल्कि धार्मिक रीति रिवाजों में आम के पत्ते और पत्ते के तोरण द्वारा जिंदगी का चलन है। हमारी दोस्त रमा सुंदर रंगनाथन ने आमनामे के लिए खुसूसी तौर पर एक तमिल गीत भेजा है, तिरुपवई। Sriman Narayan, the personification of perfection, strode majestically surrounded by 1,000 elephants. In the town decorated with toran and golden pots, friends, I saw in my dream. Varanam ayiram suravalam seida naranannam நடக்கின்றான் என்றதர் புரண பொற்குடன் வைத்த புறம் எங்கும் தோரணம் நாட்ட கனா கண்டேன் தோழினா। तिरुपवई मीराबाई के भजन की तरह इसकी शायरा कवियत्री अंदल भी अपने भगवान के साथ वैसा ही रिश्ता रखती हैं जैसा मीरा और कृष्ण का रिश्ता है। माए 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 मरो सुपना मा परन यारे दीनानाथ। माए छप्पन कोटा जना पधार्या, छप्पन कोटा जना पधार्या, दुल्हो श्री ब्रजनाथ। सुपना तोरण बांध्यो रे, सुपना सुपना गह्यो हाथ। माए मारो सुपना परन यारे दीनानाथ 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 दीनानाथ। रमा सुंदर रंगनाथन जो सिर्फ और सिर्फ आमनामे के लिए इतने नायाब गीत रिकॉर्ड करके भेजती हैं। आम के तोरण द्वार, आम का बौर, आम का रस, ये सब इश्क फरमाने के इशारे हैं। इश्क हकीकी भी है, मजाजी भी है। धर्मवीर भारती की अब तक आपने 2 कविताएं इस थीम पर सुनी हैं। आज तीसरी और आखिरी कविता कनुप्रिया से, पहले की तरह ब्रॉडकास्टर अचला शर्मा के साथ। उसी आम के नीचे, उस तन्मयता में तुम्हारे वक्ष में मुंह छिपाकर लजाते हुए मैंने जो कहा था, पता नहीं उसमें कुछ अर्थ था भी या नहीं। आम्र मंजरियों से भरी हुई मांग के दर्प में मैंने समस्त जगत को अपनी बेसुधी के एक क्षण में लीन करने का जो दावा किया था,
पता नहीं वह सच था भी या नहीं। जो कुछ अब भी इस मन में कसकता है, इस तन में कांप कांप जाता है, वह स्वप्न था या यथार्थ, अब मुझे याद नहीं। पर इतना जरूर जानती हूँ कि इस आम की डाली के नीचे जहाँ खड़े होकर तुमने मुझे बुलाया था, अब भी मुझे आकर बड़ी शांति मिलती है ना। मैं कुछ सोचती नहीं, कुछ याद भी नहीं करती, सिर्फ मेरी अनमनी भटकती उंगलियां मेरे अनजाने धूल में तुम्हारा वह नाम लिख जाती हैं जो मैंने प्यार के गहनतम क्षणों में खुद रखा था और जिसे हम दोनों के अलावा कोई जानता ही नहीं। और ज्यों ही सचेत होकर अपनी उंगलियों की इस धृष्टता को जान पाती हूँ, चौंक कर उसे मिटा देती हूँ। उसे मिटाते दुख क्यों नहीं होता कनु? क्या अब मैं केवल 2 यंत्रों का पुंज मात्र हूँ? 2 परस्पर विपरीत यंत्र, उनमें से एक बिन अनुमति नाम लिखता है, दूसरा बिना हिचक मिटा देता है। तीसरे पहर चुपचाप यहाँ छाया में बैठती हूँ और हवा ऊपर ताज़ी नरम टहनियों से और नीचे कपोलों पर झूलती मेरी रूखी अलकों से खेल करती है और मैं आंख मूंद कर बैठ जाती हूँ और कल्पना करना चाहती हूँ कि उस दिन बरसते में जिस छौने को अपने आंचल में छिपा कर लाई थी, वह आज कितना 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 महान हो गया है। लेकिन मैं कुछ नहीं सोच पाती, सिर्फ जहाँ तुमने मुझे अमित प्यार दिया था वहीं बैठकर कंकड़ पत्ते तिनके टुकड़े चुनती रहती हूँ। तुम्हारे महान बनने में क्या मेरा कुछ टूटकर बिखर गया है कनु? वह सब अब भी ज्यों का त्यों है। दिन ढले आम के नए बौरों का चारों ओर अपना माया जाल फेंकना, जाल में उलझकर मेरा बेबस चले आना। नया क्या है, केवल मेरा सूनी मांग आना। सूनी मांग, शिथिल चरण, असमर्पिता ज्यों का त्यों लौट जाना। उस तन्मयता में आम्र मंजरी से सजी मांग को तुम्हारे वक्ष में छिपा कर लजाते हुए बेसुध होते होते जो मैंने सुना था, क्या उसमें कुछ भी अर्थ नहीं था? धर्मवीर भारती की कविता कनुप्रिया से एक हिस्सा पेश कर रही थी अचला शर्मा। अब जिक्र देसी आमों का मेहर आलम खां साहब के साथ। आम के रेफरेंसेस हिंदुस्तान के कदीम यानी एंशंट संस्कृत लिटरेचर में कई नामों से नजर आते हैं, जैसे आम्रम, आम्र, अमृत फल, रसाल, सहकार या सहकरा, अंबा, कामशर, चूता, पिकबंधु, फलश्रेष्ठ वगैरह। इसी देसी आम को बॉटनी की जबान में मैंगीफेरा इंडिका और अवामी जबान यानी देसी जबान में देसी आम के नाम से जाना जाता है, या कहिए तो बीजू आम या तुखमी आम, यानी वो आम जो आम के बीज से पैदा होने वाले दरख्तों पर फलते हैं, देसी आम कहलाते हैं या बीजू आम या तुखमी आम कहलाते हैं। अब इन्हीं देसी या तुखमी या बीजू आमों में से जो आम ज्यादा रसदार, मीठे, खुशरंग और खुश जायका पाए जाते हैं, उनकी नस्ल को कायम रखने के लिए बागबान उनकी कोई शाख किसी बीजू पौधे के तने पर ग्राफ्ट कर देते हैं, यानी कलम बांध देते हैं, और इस तरह कलमी या ग्राफ्टेड पौधे तैयार करके उनको बागों में लगा दिया जाता है। और इन ग्राफ्टेड प्लांट्स से बने हुए दरख्तों पर जो आम फलते हैं उन्हें कलमी आम कहा जाता है। ऐसे ही कुछ मशहूर कलमी आमों जैसे चौसा, अल्फांजो, दशहरी, लंगड़ा, बैंगनपल्ली, तोतापरी, रटौल वगैरह पर आम नामे में एक मुकम्मल एपिसोड आप पहले ही सुन चुके हैं। सो आज कुछ ऐसे देसी या तुखमी या बीजू आमों का किस्सा छेड़ते हैं जो या तो नायाब हो चुके हैं या फिर कामयाब तो जरूर हैं। हमने जब देसी आमों का जिक्र भारत की राजधानी दिल्ली में मुकीम ब्रॉडकास्टर और नॉवेलिस्ट देवेश वर्मा से किया तो वो अपने माजी की खट्टी मीठी यादों में खो गए। देसी आमों का आपने जिक्र क्या छेड़ा कि दिल को कई कहानियां याद सी आके रह गई। हमारे गांव में देसी आमों का काफ़ी बड़ा पुश्तैनी बाग था और कैसे कैसे फलदार दरख्त थे उसमें। हर पेड़ की अपनी एक पहचान थी। इतनी किस्मों के आम होते थे कि पूछिए मत।
دیسی آموں کو ہماری مقامی بولی میں ٹپکا کہتے تھے، یعنی جو ٹپک جائے، بھلے ہی وہ پال سے نکلے ہوں، کہتے ہم ان کو ٹپکا ہی تھے۔ ان میں سے اکثر کا کوئی نہ کوئی نام ہوتا تھا، ان کی کسی خامی یا خوبی کی روح سے، چاہے اس کا تعلق ان کی خوشبو یا ذائقے سے ہو یا اس خاص پیڑ کی جسمانی شخصیت سے۔ مجھے زیادہ تر نام تو یاد نہیں، 2-3 یاد پڑتے ہیں، جیسے ہنگاہنا یعنی جس میں ہینگ کی خوشبو ہو، اور کوئی اپنے رنگ کے اعتبار سے سندوری کہلاتا تھا، پھر کوئی چوپہانا ہوتا تھا، مطلب جس میں چوپ بہت ہو۔ ہمارے 2 کافی تناور اور لمبے چوڑے درخت تھے، ٹیڑھوا اور مٹھوا۔ ایک تیز آندھی میں ٹیڑھا ہو گیا تھا اور دوسرے کے آم بہت میٹھے ہوتے تھے۔ ہم لوگ ان پیڑوں کی موٹی اور مضبوط شاخوں پر دھما چوکڑی کرتے نہیں تھکتے تھے۔ ٹپکوں کو محفوظ کرنے کے لیے پیڑوں کے نیچے مٹی اور بانس کی کھپچیوں سے گھر بناتے تھے، اتنا بڑا کہ 1-2 بچے اس کے اندر بیٹھ جائیں۔ اور چھت پر جب امرس سوکھ رہا ہوتا تھا تو میں چوری چھپے کھاتا رہتا تھا، جس کے لیے پھٹکار بھی خوب پڑتی تھی۔ بہت سی یادیں ہیں، بہت سی باتیں۔ غالب کا یہ شعر تھوڑا بدل کر پڑھیں تو دیسی آم کے تعلق سے میری دلی کیفیت کی خوب ترجمانی ہوتی ہے۔ اس آم کا جو ذکر کیا تو نے ہم نشیں، ایک تیر میرے سینے میں مارا کہ ہائے ہائے۔ دیویش ورما۔ تخمے یا دیسی آموں کی ایک بڑی خاصیت یہ ہوتی ہے کہ آپ خوب پیٹ بھر کر انہیں کھا لیں تو بھی معدے میں یعنی اسٹمک میں بھاری پن کا احساس نہیں ہوتا، اس لیے کہ ان کا گودا اور ان کا رس پتلا ہوتا ہے اور جلدی ہضم ہونے والا ہوتا ہے۔ جن قصبوں اور گاؤں میں آم کے باغات ہیں وہاں کے لوگ دیسی آموں کو بڑے شوق سے چوستے ہیں، مگر کمرشلائزیشن کے بڑھتے ہوئے اثرات کے سبب باغات میں دیسی آموں کے درختوں کی تعداد دن بدن گھٹتی جا رہی ہے۔ البتہ پرانے باغات میں دیسی آموں کے درخت اب بھی مل جاتے ہیں۔ آم نامے کے ایک ایپیسوڈ میں ہم نے ویسٹرن اتر پردیش کے ضلع باغپت کے ایک مشہور زمانہ آم رٹول کا ذکر کیا تھا، جس کا نام اس گاؤں کے نام پر پڑا تھا جہاں 20ویں صدی کے شروع میں اس آم کا درخت سب سے پہلے دیکھا گیا تھا۔ اسی ضلع باغپت میں بہت سے دیسی آموں کے باغیچے کسی زمانے میں اچھی خاصی تعداد میں ہوا کرتے تھے۔ ضلع باغپت کے کچھ دیسی آموں کے تذکرے کے ساتھ معروف سائنسداں اور 2 یونیورسٹیز کے سابق وائس چانسلر ڈاکٹر لقمان خان، جو ہمارے یہاں اپنے حلقے میں میرٹھ باغپت کے علاقے میں میرا اپنا گاؤں ہسارا، تو جب ہم چھوٹے چھوٹے تھے یعنی 10ویں کلاس سے پہلے کی عمر کی بات ہے، تو ہمارے بھی ایک چھوٹا سا باغیچہ تھا جس میں طرح طرح کے دیسی آم تھے۔ خاص طور سے جو مجھے یاد ہیں بہت اچھے سے، وہ ایک سندوری آم تھا اور ایک گلاس کے نام سے، ایک گولا اور ایک ٹنٹن، ایک جامنی اور تخمی۔ یہ بڑے مشہور آم تھے، قریب سبھی کے باغ میں 2, 4, 10 پودے پیڑ ہوتے تھے۔ اور جو میں نے بہت اچھے سے انجوائے کیا تو وہ سندوری جو بالکل پیلے کلر کا، اور اوپر اس میں جو اسٹکس تھے جس کو ہم اس پر کہتے ہیں وہ سندوری مینس پنک کلر کے لائننگ تھی، بے انتہا خوشبودار، اور اس کا گودا جو تھا وہ رسیلا، اور اس میں فائبر تھوڑا گٹھلی موٹی ہوتی تھی، مگر بہت پیارا تھا۔ ایک گلاس تھا، گلاس میں نے سوچا اپنے لوگوں سے پوچھا کہ بھائی یہ گلاس کا مطلب کیا ہوا، تو کہتے تھے کہ ایک آم میں جو ہے پورا گلاس جو ہے اس کے رس سے بھر جاتا تھا۔ اتفاق کی بات یہ ہے کہ میں نے خود سے اپنے گھر پہ بھی یہ دیکھا کہ کئی بار شام کو سبزی نہیں تھی تو اس کا رس نکالا اور ایک پیالے میں، اور اس میں تھوڑا چٹنی ملائی، تو اس سے میں نے خود بھی روٹی کھایا۔ وہ بھی ایک الگ سے ورائٹی تھی۔ ایک گولا تھا، چپٹا نہیں تھا اور بالکل ہرے رنگ کا، مگر اس میں بہت زیادہ ترس ٹائپ کا تھا۔ ہمارے ایک کونے میں ایک جامنی کلر کا آم تھا، اس کا جامنی وجہ 2 تھی، ایک تو اس کے ذائقے میں جامن جیسے ذائقہ تھا، اور ساتھ ہی ساتھ اس میں ہرے رنگ کا اس کا اوپر کا چھلکا، مگر اس میں پرپل کلر کا اوپر کا حصہ آدھا آم جو ہے وہ جامنی کلر کا تھا۔ ڈاکٹر لقمان خان۔ ویسٹرن یوپی کے جو ضلع آموں کے باغات کے لیے مشہور ہیں ان میں سہارنپور، مظفر نگر، میرٹھ کے علاوہ امروہہ قابل ذکر ہیں۔ ان ضلعوں میں آموں کے باغات کی تاریخ بہت پرانی ہے اور آج بھی یہاں مختلف قسموں کے آم بڑی تعداد میں پائے جاتے ہیں۔ سہارنپور میں بہٹ اپنے آموں کے باغات کے لیے خاصا مشہور قصبہ ہے۔
یہاں کے پرانے باغوں میں ویسے تو کئی مشہور دیسی آموں کے بہت سے درخت آپ کو مل جائیں گے، مگر ان میں جو سب سے زیادہ مشہور ہے وہ ہے ابو سعید کی ککڑن۔ بیٹھ کے ڈاکٹر ندیم شاہ جو دہلی یونیورسٹی میں ہسٹری پڑھاتے ہیں، ان کے بقول حالانکہ یہ آم سائز میں چھوٹا ہے مگر اس کا مزہ الفاظ میں بیان کرنا ناممکن۔ باغ میں پلنگ پر بیٹھ کر اس کو روایتی انداز میں چوس کر کھانے کا تجربہ انتہائی لطیف اور فرحت انگیز ہوتا ہے۔ ضلع میرٹھ کی عام نگری شاہجہان پور میں جو ہماری گزشتہ ایپیسوڈ کا فوکس تھا، پرانے باغات میں بھی ابھی کچھ اعلیٰ درجے کے دیسی آموں کے درخت محفوظ ہیں۔ گولا روح اللہ خان نام کا بہت مشہور دیسی آم اگر آپ کھا لیں گے بلکہ چوس لیں گے تو آپ روح اللہ خان کو بھول پائیں گے نہ شاہجہان پور کو۔ جیسا کہ اس کے نام سے ظاہر ہے، یہ آم شیپ میں بالکل گول ہوتا ہے، درمیانہ سائز کا، بے ریشہ، زعفرانی رنگ کا گودے والا۔ یہ آم کتنا رسدار اور میٹھا ہوتا ہے کیا عرض کروں۔ ضلع امروہہ کے دیسی آموں میں جو شہرت نیادر منوٹا کو حاصل ہے وہ کسی بھی آم کو نہیں ہے۔ یہاں کا ایک چھوٹا سا موضع ہے سیاحلی جاگیر، جہاں کا پروردہ ہے یہ آم نیادر منوٹا۔ سیاحلی کے ایک جاگیردار ڈاکٹر شامت علی خان نیادر منوٹا کے قدر تفصیلی ذکر کے ساتھ ہندوستان میں جتنے بھی آم ہیں ان میں سر فہرست نیادر منوٹے کا نام سب سے اول آتا ہے۔ اس چوسنے والے آموں کا بادشاہ کہلاتا ہے۔ ہماری جاگیر کا ایک گاؤں تھا جس کا نام ہے منوٹا، اس میں ایک باغوان تھا نیادر نام کا۔ یہ قدرتی طور پر پیدا ہوا، اسی باغوان نے اس کی پرورش کی، اس لیے اس کا نام نیادر منوٹا پڑا۔ اس آم کے اندر چند خوبیاں ہیں۔ اس کا رس بہت پتلا ہوتا ہے جو نہایت خوش ذائقے اور خوشبودار ہوتا ہے۔ اس کے 2 گھونٹ ہیں صرف۔ اس کے بعد یہ پکا ہوا آم جو ہوتا ہے پیڑ پہ وہ زیادہ اچھا ہوتا ہے بامقابلے پال کے۔ جب اس کی بالٹی محفل میں رکھی جاتی ہے تو لوگ باغ سب آموں کو چھوڑ کر اس کی طرف لپکتے ہیں، اس کو خوب کھاتے ہیں۔ میرے والد مرحوم محمود علی خان رئیس سیاحلی جاگیر نے جب اس آم کا پتہ لگا تو انہوں نے اس کی قلمیں بنوا کر اپنے دوستوں کو بھیجی۔ آج یہ آم قریب 1-2 پیڑ ہر باغ کے اندر موجود ہیں، اور اس کے لیے ایک لطیفہ بھی مشہور ہے۔ ایک صاحب بولے کہ اس کو اتنا کھاؤ کہ حلق میں انگلی ڈال کر دیکھ لو کہ یہاں تک آ گیا نہیں آ گیا۔ دوسرے صاحب بولے گا اگر اتنی جگہ ہو تو 2 آم اور نہ چوس لو۔ ڈاکٹر شامت علی خان۔ نارتھ انڈیا کے کچھ مشہور دیسی یعنی تخمی آموں کے اس تذکرے کے بعد آئیے اب رخ کرتے ہیں دکن کی جانب، ریاست مہاراشٹر کا۔ برار ڈویژن کے کچھ تخمی آموں کے بارے میں جاننے کے لیے ہم نے رابطہ کیا ناگپور کے کالج میں انگریزی کی استاد زہرا پیکر سے۔ مصری چھوٹا سا آم، اسے مل کر کھائیے کیا بلکہ چوسیے، اس کا رس جیسے شکر، میٹھا اور گاڑھا۔ شکر گوٹی یوں سمجھیے شکر کا ڈھیلا، زردی مائل سبز، اس پر چھوٹے چھوٹے سفید چھینٹے، آپ کی مٹھی میں سما جائے لیکن اس کا مزہ الفاظ میں نہ سمائے۔ اب ایک اور آم ہے سوفی۔ یہ سوفی کا بگڑا ہوا نام ہے، گٹلی پتلی، رس پتلا، مزہ جیسے کسی نے اس میں سونف رکھ دی ہو۔ ایک ہوتا ہے رساڑ، یعنی اس میں رس ہی رس ہے۔ دوسرا ہے سیندھرا، یہ ہوتا ہے ہرے رنگ کا لیکن پک جانے پر اس پر سندوری سا رنگ آنے لگتا ہے۔ ایک ہے بیلیا، پوری طرح گول، موسمی کی طرح، یا آپ یوں کہہ لیجئے بیل کی طرح، لیکن بہت کھٹا، اس میں ریشہ کم ہوتا ہے، اس لیے اسے اچار کے لیے استعمال کرتے ہیں۔ آپ یہ پوڈ کاسٹ لندن کے مشہور ڈیجیٹل ہب سنے انک کے مادھیم سے سن رہے ہیں۔ ہم فیس بک، انسٹاگرام، ٹویٹر، یوٹیوب کے علاوہ اور دوسرے کئی پلیٹ فارمز پر بھی موجود ہیں۔ ممکن ہو تو ویب سائٹ پر بھی تشریف لائیے cineink.com۔ دیسی آموں کا ذکر۔ اب ذرا غور کریں کہ آپ آم نامے کا کون سا ایپیسوڈ سن رہے ہیں۔ یوں سمجھیے کہ اب اگلے پروگرام میں آپ کو الوداع کہنے کا وقت آ گیا ہے۔ 10واں پروگرام سر پر ہے اور نہ جانے کتنے قصے ادھورے سے رہ گئے ہیں۔ اسے مبالغہ آرائی یعنی اتشوکتی نہ سمجھیں، ہمارے پاس کم از کم 10 اور ایپیسوڈز کا مٹیریل تیار ہے، مطلب یہ کہ عام نامے کے 20 پروگرام۔ لیکن ہم ایسا کریں گے نہیں۔ آئندہ یعنی کہ عام نامہ سیریز کے 10ویں اور آخری ایپیسوڈ میں ایک بار پھر ہم قالب کی طرف رخ کریں گے اور لٹریچر کے حوالے سے ان خطوط اور افسانوں کا ذکر کریں گے جن کا مرکزی کردار عام ہے، جیسے منٹو کا افسانہ عام، جیسے
ابو الفضل صدیقی کا افسانہ گلاب خاص، جو آپ جانتے ہیں بہت مشہور آم کا نام ہے، کیا فرماتے ہیں آپ؟ لکھیے، اور جو اب تک لکھ چکے ہیں وہ مہر عالم خان کے ساتھ سنیے۔ دہلی سے براڈ کاسٹر دیویش ورما لکھتے ہیں کہ عام نامے کی آنے والی پیشکش کو لے کر ہر بار تجسس رہتا ہے، کیوریوسٹی رہتی ہے، اور ہر بار آپ سننے والوں کو حیران کر دیتے ہیں۔ اچلا جی اور پرویز صاحب نے کیا زوردار اور ڈرامائی شروعات کی 8ویں ایپیسوڈ کی، اور آپ تو یوں مختصرا ہوتے ہیں گویا عام کی رگ رگ سے واقف ہوں۔ عام کے تجارتی پہلوؤں پر بھی کیا خوب روشنی ڈالی گئی، مزہ آ گیا۔ فوٹوگرافر پریرنا جین بھی عام نامہ سیریز کے تعلق سے کچھ اسی طرح کے احساسات کا اظہار کرتے ہوئے کہتی ہیں کہ اس سیزن میں عام کھاتے ہوئے عام نامے میں سنے ہوئے قصے بہت یاد آئیں گے۔ کینیڈا سے جرنلسٹ رانا فضل خان کے لیے گرمیوں کا مطلب ہے عام کا انتظار۔ عام نامہ سنتے ہوئے ان کے لیے یہ انتظار اور مشکل ہوتا جا رہا ہے۔ امبالہ سے امتیاز خضر لکھتے ہیں کہ ضلع میرٹھ کی عام نگری شاہجہان پور میں عام کی ویرائٹیز کوہ نور، کوہ طور، حسن آرا وغیرہ کے نام سن کر میں تو حیران رہ گیا۔ اچلا شرما صاحبہ نے محمد حنیف کے ناول اے کیس آف ایکسپلوڈنگ مینگوز سے جو ایکسرپٹس پیش کیے، بہت ہی عمدہ، کیا بات۔ مگر مجھے اس خیال سے اب ڈپریشن محسوس ہو رہا ہے کہ عام نامہ اب اپنے اختتام یعنی اینڈ کو پہنچنے والا ہے، اور ہم اتنے عمدہ پروگرام سے محروم ہونے والے ہیں۔ بہار سے کمار راجیش کہتے ہیں کہ 8واں ایپیسوڈ عام نہ رہ کر خاص بن گیا۔ 6واں ایپیسوڈ جتنا دلکش تھا، 7واں اور 8واں ایپیسوڈ دل کو اتنا باغ باغ نہ کر سکا۔ پروگرام کی تیاری میں آپ کی محنت خوب ہے، مگر شاید آپ سے ہماری امیدیں کچھ زیادہ ہی بڑھ گئی ہیں۔ راجستھان سے راجندر سنگھ ہیرا عام نامہ سیریز کے بارے میں اپنی فیلنگز کا اظہار کچھ اس طرح کرتے ہیں: واہ صاحب واہ، عام کے بازار، عام کی قسمیں، عام کے ذائقے، عام کے گیت، عام پر شاعری، واہ واہ واہ۔ اچلا جی کا کویتا پاٹھ اور آپ دونوں کی عام کے بارے میں جانکاری اور سدی ہوئی پیشکش بہت خوب۔ چیمسفرڈ ایسیکس سے سنگر اور شاعرہ شیفالی فراسٹ عام نامے پر تبصرہ کرتے ہوئے کہتی ہیں: انبلیویبلی فینٹاسٹک، ناقابل یقین طور پر لاجواب، کیا ریسرچ، کیا اسکرپٹ، کیا ادائیگی، اور آڈیو مونٹاژ تو ماشاءاللہ۔ امریکہ سے پرویز احمد کہتے ہیں کہ عام نامے کا ہر ایپیسوڈ بہت معلوماتی ہوتا ہے، پوری ٹیم کو میرا سلام۔ آگے لکھتے ہیں کہ مجھے انتظار ہے مسلمانوں کے عام کھانے پر سر سید کے اعتراض کے بارے میں جاننے کا۔ مطلوب فاروقی نے عام نامے کو ایک منفرد یعنی یونیک سیریز بتایا ہے، جو بظاہر تو عام کی کہانی لگتی ہے، مگر اس پھل کے مختلف پہلوؤں پر جس طرح روشنی ڈالی گئی ہے وہ اس سیریز کو خاص بنا دیتی ہے۔ کہتے ہیں کہ انور رٹول کے بارے میں طنز و مزاح نگار مشتاق یوسفی کی کتاب آب گم میں کچھ پڑھا تھا، مگر اس کا شجرہ نسب یعنی فیملی ٹری عام نامے کے ذریعے معلوم ہوا۔ 8ویں ایپیسوڈ میں اچلا جی کے مخصوص انداز میں پیش کیا گیا پھٹتے آم کا ذکر بہت کچھ سمجھا گیا۔ آم کی کاشت، تجارت اور کاشتکاروں کی مشکلات کے تعلق سے جن لوگوں کے انٹرویوز شامل تھے وہ بھی خوب تھے۔ پوری سیریز بہت دلچسپ اور گیان وردھک۔ میرٹھ سے ستیہ پرکاش کوشک اور شاہجہان پور سے معاذ خان کہتے ہیں کہ 8ویں ایپیسوڈ میں عام نگری شاہجہان پور اور یہاں کے آموں کا جائزہ بہت عمدہ طریقے سے پیش کیا گیا۔ ڈاکٹر معراج الدین احمد، ندیم خان، وویک شکلا، کمار روہت، عذرا تقوی، رخشندہ رضوی، پرینکا منجری، مدھوپ موہتا اور دیپک ترپاٹھی نے بھی عام نامے کے 8ویں ایپیسوڈ پر اپنی پسندیدگی کا اظہار کیا ہے۔ اپنی فیڈ بیک، اپنی رائے ہمیں اس پتے پر لکھیے: post@cineink.com۔ عام نامے کے 9ویں پروگرام سے پرویز عالم کو اجازت دیجیے۔ خدا حافظ، نمسکار۔ آپ یہ پوڈ کاسٹ لندن کے مشہور ڈیجیٹل ہب سنے انک کے مادھیم سے سن رہے ہیں۔ ہم فیس بک، انسٹاگرام، ٹویٹر، یوٹیوب کے علاوہ اور دوسرے کئی پلیٹ فارمز پر بھی موجود ہیں۔ ممکن ہو تو ویب سائٹ پر بھی تشریف لائیے: cineink.com۔